उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री, आप उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं, मौलाना काफी मुरादाबाद के थे। फतवा दिया अंग्रेजों के खिलाफ जिहाद का, कठमुल्ले तुम बोलते ना। ये गोरखपुर से आते हैं और उसी गोरखपुर से रघुपति साहेब फराख भी आते हैं। फराख गोरखपुरी उर्दू का एक बहुत बड़ा शायर था, मुसलमान नहीं था। अगर शायद असेंबली में कोई उठ के बोल देता मुख्यमंत्री को, तो मुख्यमंत्री बोलते नहीं नहीं, उन्हें भी कठमुल्ला है। तो ये इनकी ये इंटेलेक्चुअल कैपेसिटी है इनकी। फराख गोरखपुरी गोरखपुर के शायर थे, उर्दू के बहुत बड़े शायर थे। अब मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, जिसके जहन और दिल पर गहन लग चुका है, तो दुनिया की कोई रोशनी उसके सर पे नहीं पहुंच सकती। फराख गोरखपुरी का शेर क्या है सुनिए, ये बीजेपी आरएसएस वालों को बता रहा हूं, जो उर्दू बोलने वालों को कठमुल्ला कहते हैं। फराख गोरखपुरी ने कहा था, सरजमीन हिंद पर अक़वाम आलम के फराख, सरजमीन हिंद पर अक़वाम आलम के फराख, काफिले बसते गए हिंदुस्तान बनता गया। सरजमीन हिंद पर अक़वाम आलम यानी नेशंस आए इस देश में, बसते गए हिंदुस्तान बना। अब ये जो आर्ग्यूमेंट इनका आरएसएस का है कि नहीं ये बाहर से आए, तुम भी बाहर से आए। जितने आर्यंस है बाहर से आए, अगर ओरिजिनल है तो द्रविडियन और ट्राइबल लोग हैं। फराख गोरखपुरी ने सच्चाई को बयान कर दिया। अब इनको नफरत इतनी उर्दू से है कि इनको शायद ये भी नहीं मालूम होगा कि हसरत मोहानी ने कलकत्ता में अंग्रेज लीडर कौन था, मॉन्टेग्यू के खिलाफ हसरत मोहानी ने नारा लगाया था। क्या नारा लगाया था? इनकलाब जिंदाबाद, इनकलाब जिंदाबाद। अब शायद इनको ये भी नहीं मालूम होगा कि सुभाष चंद्र बोस, नरेंद्र मोदी उनका स्टैचू लगाए दिल्ली में। अब नरेंद्र मोदी इनको छोड़ दिए, तुम जरा ये बोलते रहो। सुभाष चंद्र बोस जो आजाद हिंद फौज बनाए थे, उसका नारा क्या था? इत्तेहाद, एतमाद और कुर्बानी। इत्तेहाद, एतमाद और कुर्बानी नारा था सुभाष चंद्र बोस का, नेताजी सुभाष चंद्र बोस का। इस हैदराबाद से वजीर सुल्तान एक मशहूर फैमिली थी, उनके एक खानदान के फर्द नेताजी के साथ चले गए भारत छोड़ के। इसी मुल्क में हैदराबाद के सफरानी साहब थे, नेताजी के साथ चले गए। ये नहीं मालूम शायद मुख्यमंत्री को, तो यहां हैदराबाद से हम मुख्यमंत्री को ज्ञान दे रहे। राम प्रसाद बिस्मिल को इनको नहीं मालूम होगा, हिंदू थे। उन्होंने कहा था कि सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है। तो यही सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है कहकर भगत सिंह फांसी के फंदे पे चढ़ गए। और यही उर्दू के लफ्ज को अल्लामा काफी रहमतुल्लाह अलैह, जो मुरादाबाद के थे, अंग्रेजों के खिलाफ जिहाद का फतवा दिया था मौलाना काफी ने। जब 2 दिन में अंग्रेज जज ने उनको 2 मई को ट्रायल शुरू हुआ, 4 मई को उनको फांसी की सजा दे दी गई। और मौर्रिख ने लिखा कि अल्लामा काफी के ऊपर इस्तरी गरम करके उनके जिस्म पर चुरके दिए जाते थे। वो अल्लामा काफी जब फांसी के फंदे की तरफ जा रहे थे, तो उनके उर्दू के अशार नाथिया उर्दू के अशार थे। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री, आप उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं, मौलाना काफी मुरादाबाद के थे। फतवा दिया अंग्रेजों के खिलाफ जिहाद का, कठमुल्ले तुम बोलते ना। क्या कहा था अल्लामा काफी ने? कोई गुल बाकी रहेगा न चमन रह जाएगा, पर रसूल अल्लाह का दीन हसन रह जाएगा। अतलस व कम ख्वाब की पोशा पर नाजाना हो तुम, इस तने में जान पर खाकी कफन रह जाएगा। नाम शाहाना
نام شاہانہ جہاں مٹ جائیں گے لیکن یہاں حشر تک نام و نشان پنجتن رہ جائے گا. یہ مولانا کافی اردو کے نعتیہ کلام پڑھ کے مکھیہ منتری پھانسی پہ چڑھ گئے, آپ کو نہیں معلوم. اور پھر وہیں پر جوش ملیا آبادی, ان کو معلوم ہی نہیں, بس اردو سے دشمنی ہے. اور پھر برج نارائن چک بس, یہ بھی ہندو تھے مکھیہ منتری. انہوں نے کیا لکھا, اے خاک ہند تیری عظمت پہ کیا گمان ہے, دریائے فیض قدرت تیرے لیے رواں ہے. یہ برج نارائن نے لکھا اردو میں. پھر آج انہی کی یہ بات, پھر مجاہد آزادی مولانا شوکت علی خلافت تحریک میں بہت بڑا رول ان کا. راؤنڈ ٹیبل کے لیے برطانیہ گئے تو مولانا شوکت علی نے کہا کہ اگر میں ہندوستان کو آزاد نہیں کراؤں گا تو میں بھارت کو واپس نہیں آؤں گا. جب بھارت سے گئے مولانا شوکت علی تو بیت المقدس میں ان کا خیر مقدم ہوا. 2 لاکھ لوگ مولانا شوکت علی کے استقبال کے لیے بیت المقدس کو آئے تھے. اس کے بعد وہ برطانیہ گئے, راؤنڈ ٹیبل کانفرنس ہوئی. ان کا ایک مشہور تقریر ہے, رامپور کے تھے مکھیہ منتری مولانا شوکت علی, آپ کو نہیں معلوم ہوگا. مولانا شوکت علی نے ایک شعر کہا تھا, شاید یہ آپ کے لیے اور آر ایس ایس اور بی جے پی کے لیے کہا ہوگا, یقیناً کہا ہوگا. مولانا شوکت علی نے کہا, دور حیات آئے گا قاتل, دور حیات آئے گا قاتل خزاں کے بعد, دور حیات آئے گا قاتل خزاں کے بعد, ہے ابتدا ہماری تیری انتہا کے بعد. تو تمہاری انتہا ہوگی. آج تم اقتدار کے نشے میں بڑا اناب شناب بک رہے ہو, بکے جاؤ بکے جاؤ. مگر میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں, وطن عزیز کا حال تو یہ ہے کہ جوش نے صحیح کہا تھا, وہ آج کے اس دور کے لیے بھی مناسب ہے. جوش نے لکھا تھا, اے ہم نفس فسانہ ہندوستان نہ پوچھ, اے ہم نفس فسانہ ہندوستان نہ پوچھ, اپنا گلا خروش ترنم سے پھٹ گیا, اپنا گلا خروش ترنم سے پھٹ گیا, تلوار سے بچا تو رگے گل سے کٹ گیا. یہ جوش نے کہا تھا, جو آج ہمارے موجودہ ملک کے حالات پر صحیح طریقے سے اترتا ہے. تو ہم اتر پردیش کے مکھیہ منتری کو ایک اور اطلاع دے رہے ہیں کہ بھارت کی لوک سبھا میں اوم برلا اسپیکر نے اعلان کیا کہ جو کوئی بھی بھارت کی پارلیمنٹ میں لوک سبھا میں جو تقریر میں بھاشن دے گا اس کا ترجمہ اردو میں ہوگا. اب آپ کیا بولیں گے اسپیکر کو؟ اردو آپ جو زبان میں دیں گے, کئی زبانوں میں ترجمہ ہوگا. تو ان کو نہیں معلوم, یہ اتر پردیش کے مکھیہ منتری کو یہ بھی نہیں معلوم کہ اردو اتر پردیش کی تہذیب کا حصہ ہے. یہ اتر پردیش اور آر ایس ایس بی جے پی کے لوگوں کو نہیں معلوم کہ اردو کو کانسٹیٹیوشن کا پروٹیکشن ہے, آئین کی حفاظت اس کو ملتی ہے دیگر زبانوں کی طرح.